बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान के मौजूदा हालात के अंदर अगर आपको ये देखना है कि कोई आइन है, कोई कानून है, तो आपको दिखाई नहीं दे रहा। और ऐसे में फिर कौन सामने आएगा? जब जब ऐसी सूरत हाल होती है, तो हमने माजी में भी वुकला की तहरीकें देखी हैं, तो लग ये रहा है कि पाकिस्तान के अंदर वुकला की तहरीक शुरू होने जा रही है। और आजकल ज़मान पाक भी सिर्फ वुकला ही जा रहे हैं। और मैंने आपको कल एक इशारा दिया था, लग ये रहा है कि बड़े स्टेज के ऊपर तैयारी हो रही है, लेकिन ये ज़मान पाक से ऐलान नहीं हुआ। इस वक्त आपको एक बात याद रखनी है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जो सुप्रीम कोर्ट की सबसे नुमाइंदा तंजीम है, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और लाहौर बार एसोसिएशन जो एशिया की सबसे बड़ी बार है, ये तीनों जो बार्स हैं उसके ऊपर के अंदर हामिद खान का जो ग्रुप है वो जीता हुआ है। और हामिद खान तहरीक इंसाफ के भी बानी अरकान में तस्वुर किए जाते हैं। अब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनके साथ बैठे हुए थे हामिद खान साहब के साथ लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर, फिर लाहौर बार के सदर। और वहां पे बड़े दो टोक ऐलान के अंदर उन्होंने कहा है कि जो शहरियों के बुनियादी हुकूक के ऊपर डाका डाला जा रहा है, जिस तरह चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है, जिस तरह इंतजामिया अपने इख्तियार से बहुत आगे जा रही है, ये बड़ी तशवीशनाक बात है। उसके बाद उन्होंने एक और बड़ा अहम नुक्ता उठाया है, वो मिलिट्री कोर्ट्स का है। पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर ऑलरेडी अदालत के फैसले मौजूद हैं, लेकिन ये चीज़ें चलती रहती हैं। उन्होंने ये कहा है, मैं अगर हामिद खान की ज़बान के अंदर आपको अल्फाज में सुनाऊं, तो उन्होंने कहा कि हम मिलिट्री कोर्ट्स को किसी सूरत नहीं मानेंगे। अब उनका ख्याल ये है कि वहाँ पे उस तरह से फेयर ट्रायल नहीं होता, या जो भी उनकी राय है वो उन्होंने भरपूर दी है और वो कह रहे हैं। अब इसका मतलब ये है कि आइंदा आने वाले चंद दिनों के अंदर वुकला भरपूर तरीके से काले कोट वालों की तहरीक हमें दिखाई देगी। एक ऐसी ही तहरीक हमने जनरल मुशर्रफ के दौर में देखी थी, और फिर जनरल मुशर्रफ को घर जाना पड़ा, और बाद में वो बहुत ताकतवर जनरल मुशर्रफ ने ये माना था कि वुकला तहरीक ही उनके जवाल का बायस बन गई थी, और उनके मुताबिक वकीलों से या जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से पंगा लेना उनकी बहुत बड़ी गलती थी। मुझे ये लग रहा है कि एक बार फिर वुकला की वही तहरीक सड़कों के ऊपर है, क्योंकि बुनियादी इंसानी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं। और मुअत्तल से मुराद यह, जब उसके ऊपर अमल दरामद ही नहीं होना तो फिर मुअत्तल ही तस्वुर किए जाएंगे। अदालत का फैसला मानने को कोई तैयार नहीं है। पुलिस इस वक्त मुकम्मल तौर पे मालूम नहीं है वो किस तरह चल रही है। पुलिस एक पार्टी है, वो लीडर्स को रिट्वीट्स करते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, अपने काम के अलावा बाकी हर काम वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज जो लाहौर हाई कोर्ट का रावलपिंडी बेंच है, उसने शाह महमूद कुरैशी की रिहाई का हुक्म दिया है, उन्हें मजीद किसी मुकदमात के अंदर गिरफ्तार न करने का हुक्म दिया है। अब देख लेते हैं, अगर तो शाह महमूद कुरैशी प्रेस कॉन्फ्रेंस या उस हवाले से कोई चीज़ पे तैयार हो गए हैं तो फिर तो नज़र आएगा। अदरवाइज आप देखिएगा कैसे चीज़ें होती हैं, कैसे उनकी गिरफ्तारी होती है, जो कि आइन और कानून की एक वाज़ेह सूरत हाल हमें नज़र आती हुई दिखाई देगी। तीसरे नंबर के ऊपर जो आपको खबर देनी है, वो खबर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज ऑडियो लीक्स के ऊपर जो कमीशन है वो बना हुआ है। उस कमीशन के ऊपर सबसे पहली बात आज जब शुरू हुआ, तो आज उन्होंने जो अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने कहा जी मैं बेंच के हवाले से दलाइल देना चाहता हूँ। तो उस पर उन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि क्या आप ये कह रहे हैं कि हम तीनों जजेस मुतनाज़ा हैं। और फिर उन्होंने कहा कि बेंच के ऊपर जो इतराज़ होता है वो बुनियादी तौर पे किसी कानूनी नुक्ते के ऊपर होता है। जब आपको ये यकीन ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि ये ऑडियोज मुसद्दिका हैं या नहीं है, तो फिर आपने किस बुनियाद के ऊपर ये इतराज़ जो है वो उठा दिया है। अब इतराज़ इन्होंने उठाया कि जी उमर अता बंदियाल साहब, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर का ऑडियो लीक से ताल्लुक है, तो इस हवाले से आप ना सुने। फिर उन्होंने कहा कि देखें, अटॉर्नी जनरल ने जब ये मौक़िफ़ इख्तियार किया तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपने चीफ जस्टिस की मौजूदगी में उनसे पूछे बगैर जजेस पर मुश्तमिल एक कमीशन तश्कील दिया। ये अदलिया की आज़ादी का मामला है, आप इस पर दलाइल दें। फिर जहां पे राना सनाउल्ला वाली बारी आई तो अदालत ने कहा कि वजीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की, क्या ऐसी लापरवाही का मुजाहरा किया जा सकता है? ऐसे बयान के बाद तो इस वजीर को हटा दिया जाता या वो मुस्ताफी हो जाता। और जस्टिस मुनीब ने पूछा कि क्या विफाक को इल्म नहीं है कि ये ऑडियोज मुसद्दिका हैं या नहीं है? सीनियर काबीना मेंबर ने तो इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी।
کیا یہ درست نہیں ہے کہ وزیر داخلہ ان آڈیوز پر پریس کانفرنس کر چکے ہیں؟ پریس کانفرنس میں کچھ آڈیوز بھی چلا دی گئیں۔ اب جسٹس منیب نے بتایا کیا قانونی طور پہ درست ہے کہ جس آڈیو کی حقیقت کا نہیں پتا وہ بینچ کے اوپر اعتراض اٹھائے، جس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ واہ کیا خوبصورت طریقہ ہے اور عدلیہ کے ساتھ بھی کیا انصاف ہے کہ پہلے ان آڈیوز پر ججز کی تصحیح کی، پھر کہا کہ اب ان آڈیوز کے سچے ہونے کی تحقیق کروا لیتے ہیں۔ یہ تو بڑا آسان ہو جائے گا، کسی بھی جج کو کیس سے ہٹانا ہے تو اس کا نام لے کر کوئی آڈیو بنا دو۔ اب یہ باتیں واقعتاً بہت مناسب اور درست اور جائز ہیں کہ اس وقت کوشش کیا کی جا رہی ہے؟ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ آپ ججز کو ہر صورت پریشرائز کرنا چاہتے ہیں تو آپ یوں کریں کہ ان کے خلاف آڈیوز بنا دیں، اور عدالت بار بار ایک سوال پوچھ رہی ہے کہ بنیادی سوال یہ ہے کہ یہ جو آڈیوز ہیں یہ پلانٹ کس نے کی ہیں، اور جس پہ چیف جسٹس نے پھر پوچھا کہ کیا آپ نے اپنے وسائل کا استعمال ان آڈیوز کے ریکارڈ کرنے سے متعلق کہیں پہ استعمال کیا؟ شعیب شاہین صاحب نے بھی دلائل دیے، انہوں نے کہا کہ جیسے ہی کیس آیا الیکشن والا تو پہلی آڈیو آ گئی، اور پھر یہ پوچھا گیا کہ کیا ابھی تک یہ معلوم کیا گیا ہے کہ یہ ٹویٹر ہینڈل کہاں سے آپریٹ ہوتا ہے جہاں سے آڈیوز لیک کی جاتی ہیں؟ کیا پاکستان سے ہوتا ہے یا پاکستان سے باہر ہوتا ہے؟ کیوں ایک ہی ٹویٹر ہینڈل سے یہ سب کچھ ہوتا ہے؟ تو یہ وہ اہم باتیں ہیں۔ تو عدالت اس چیز کو عدلیہ کے وہ آزادی کے حوالے سے دیکھ رہی ہے۔ اب اٹارنی جنرل صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ صرف کمیشن حقائق بنانے کے لیے ہے تو پھر شعیب شاہین نے یہ نقطہ اٹھایا کہ دیکھیں اس کمیشن کے اندر یہ نقطہ نہیں شامل ٹی او آرز کے اندر کہ یہ دیکھا جائے کہ آخر یہ آڈیوز کون ریکارڈ کرتا ہے اور یہ پھر آڈیوز کون لیک کرتا ہے۔ اس حوالے سے کسی کو کوئی علم جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد اٹارنی جنرل کے جو دلائل ہیں وہ مکمل ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ کالز کیسے ریکارڈ کی جاتی ہیں، اصل میں یہ جو کمیشن ہے ان تمام عوامل کا جو جائزہ ہے وہ لیا جائے گا، اور معاملہ انتہائی ابتدا کی سطح کے اوپر ہے، اور وفاقی حکومت کے مطابق یہ آڈیوز مبینہ آڈیوز ہیں، اور وفاقی حکومت کا یہی بیان دیکھا جانا چاہیے۔ کابینہ کے علاوہ کسی وزیر کا ذاتی بیان حکومت کا بیان نہیں ہے، یعنی رانا ثناءاللہ کی وہاں قربانی، انہوں نے کہا آپ اس نے استعفیٰ کیوں نہیں دیا یا اس کو نکالا کیوں نہیں گیا؟ تو اس کے بعد حکومت نے فوری طور پہ کہا جی کابینہ کے علاوہ کسی وزیر کا بیان بھی ہم حکومت کا بیان نہیں سمجھیں گے۔ تو اگر جس پہ پھر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ اگر وزیر خزانہ کچھ بیان دے تو کیا وہ بھی حکومت کا بیان نہ سمجھا جائے؟ یعنی آپ اس لیول کے اوپر جا کے پھر بات کر رہے ہیں۔ پھر ایک اور بات ہے اس حوالے سے کہ انہوں نے کہا کہ اگر معاملہ سپریم کورٹ کے تمام ججز سے متعلق نکل آئے تو پھر یہ نظریہ ضرورت پہ عمل ہو سکتا ہے، یعنی پھر ہم کہہ لیں گے کہ آپ دے سن لیں، تو چونکہ سب ججز کا نہیں ہے تو اب آپ نہ سنیں۔ پھر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ بے نظیر کیس میں بینچ پر اعتراض نہیں ہوا، کیا اس کیس میں ججز نے ٹھیک فیصلہ نہیں کیا جن کی کال سٹیپ ہوئی تھی؟ یعنی منیب اختر صاحب نے ان کے گراؤنڈ کے اوپر کھیل کے جا کے کہا کہ بے نظیر حکومت کے اندر جس کے اندر حکومت کو فارغ کیا گیا تھا وہاں پہ جن ججز کی کال سٹیپ ہوئی تھی کیا انہوں نے کیس نہیں سنا تھا؟ سنا تھا۔ اگر سنا تھا تو کیا فیصلہ درست نہیں دیا تھا؟ اب اس حوالے سے اٹارنی جنرل نے کہا جی وفاقی حکومت کا کیس تعصب کا نہیں مفادات کے ٹکراؤ کا ہے۔ چیف جسٹس نے پوچھا کیا یہ اعتراض صرف جوڈیشل کارروائی پہ بنتا ہے یا انتظامی امور کی انجام دہی پر بھی ہے؟ اور پھر جسٹس منیب نے کہا کہ بے نظیر بھٹو کیس سننے والے 7 میں سے 4 ججز کی فون ٹیپنگ کی گئی تھی۔ اٹارنی جنرل نے کہا اس کیس میں صدر کے اختیارات کا سوال تھا۔ اب اس ساری صورتحال کے بعد حکومت کے پاس واضح طور پہ کوئی جواب دکھائی نہیں دے رہا، حکومت بیک فٹ کے اوپر ہے۔ میں اسی لیے کہتا ہوں کہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے باتیں کرنا بڑا آسان ہے اور قانون کی عدالت میں جواب دینا بہت مشکل ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔